डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर पाकिस्तान ने बड़ी कामयाबियां समेटी हैं और अब भी काफी चैलेंजेस बाकी हैं। वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ सऊदी अरब में है। हम जानते हैं कि वो इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव जो कॉन्फ्रेंस है उसमें शरीक हो रहे हैं और उनकी मुलाकात वली अहद के साथ दोबारा हुई है। बहुत सारे MOUs साइन हो रहे हैं एनर्जी और पावर के हवाले से और बहुत इंपॉर्टेंट है ये मीटिंग जो इस वक्त हो रही हैं। सऊदी अरब पाकिस्तान का साथ आप जानते हैं बड़ा गहरा पुराना है, उसके ऊपर भी सवाल पूछना है मैंने मुशाहिद हुसैन सैयद साहब से। मुशाहिद साहब, हम जानते हैं सऊदी अरब ने कहा था कि पाकिस्तान पे हमला हुआ तो समझेंगे हमारे ऊपर हमला हुआ, फिर अफगानिस्तान का हमला हुआ, लेकिन हमने अकेले ने जवाब दिया, सऊदी अरब हमारे साथ शामिल नहीं हुआ। इज़हार यकजहती जरूर किया, लेकिन जो सऊदी अरब और पाकिस्तान की रिलेशन है, हम सुनते हैं कि सऊदी अरब पाकिस्तान में रिफाइनरी लगाएगा, वो रिफाइनरी कब आएगी, कैसे आएगी, कौन लाएगा, क्वेश्चन मार्क। हम बहुत सारे MOUs देखते हैं, इन्वेस्टमेंट्स, बायलैटरल ट्रेड, म्यूचुअल कंसेंसस, ये वो वर्ड्स हैं जो हमने बहुत बार सुने हैं मुशाहिद साहब प्रेस रिलीजेस के अंदर, बट एक्चुअल ग्राउंड के ऊपर डेवलपमेंट, इन्वेस्टमेंट आते हुए हम नहीं देख रहे हैं। हमारी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, हमारी फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट वहीं की वहीं खड़ी हुई है। आप थोड़ी रोशनी डालिए सर। देखें जी, आप लिस्ट बना लें कि कितनी मुलाकातें हुई हैं हमारे कायदीन की सऊदी अरेबिया के साथ, UAE के साथ, कतर के साथ, कितने वादे हुए हैं, कितने MOU हुए हैं और कितनी दफ़ा अनाउंस किया गया है कि अरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट आ रही है। मुझे याद है, आपको भी याद होगा, 2019 में मोहम्मद बिन सलमान जो प्राइम मिनिस्टर हैं MBS सऊदी अरेबिया के आए, इमरान खान साहब का दौर था और अनाउंस किया गया कि 10 अरब डॉलर की रिफाइनरी गवादर में लगेगी। आपको याद हो गया, 10 बिलियन डॉलर्स। मैंने बाद में उनसे कुछ सालों के बाद पूछा सऊदी से, उन्हें कहा जी आपने तो फिजिबिलिटी तैयार नहीं की, आपने हमें जमीन भी नहीं दी, आपने वादा किया था दो चीजों का कि जमीन हम देंगे और फिजिबिलिटी हम बना के देंगे। माशाल्लाह हमने वो काम नहीं किया और वो 10 बिलियन डॉलर उसने कहा कि वो पड़े हुए हैं इसके लिए अभी तक बकौल उनके, अब पता नहीं है कि नहीं। सो बात ये है, नंबर 1 ये एक इशू है आपकी नालायकी का। इस गवर्नेंस सिस्टम के तहत ये तरक्की मुल्क नहीं कर सकता। You have to do radical surgery on how we function as a government or governance system. Be very clear on that. इसीलिए आपने आज जिक्र किया था कि क्लाइमेट चेंज के लिए $700 मिलियन रखे हुए हैं, लेकिन हम इस्तेमाल ही नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि हमारी तरफ से तैयारी पूरी नहीं है, ना फिजिबिलिटी ना प्लानिंग। ये देखे ना, ये बात आपके फाइनेंस मिनिस्टर ने कही है कि $700 मिलियन पड़े हुए हैं फॉर क्लाइमेट चेंज। किसी ने प्रोजेक्ट दिया नहीं, फिजिबिलिटी भी तैयार करके नहीं दी, तो ये तो नालायकी है ना जी। फिर नालायकी, नाअहली, हमाकतें, वेरी सैड सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम जानते हैं कि हमारे सिपा सालार सर फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब की पर्सनल इंटरेस्ट एंड डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट थी अमेरिका के साथ डिप्लोमेसी में, सऊदी अरब के साथ डिप्लोमेसी में। वो टूर्स में नजर आते हैं, वो तस्वीरों में नजर आते हैं और हम इस डिप्लोमेसी को कामयाब होते हुए देखते हैं। लेकिन फिर हम जब अफगानिस्तान के साथ डिप्लोमेसी देखते हैं मुशाहिद साहब, तो उसके अंदर उनकी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट या प्रेजेंस नहीं दिख रही होती है, जिसकी आज मैं समझता हूं, इन माय ओपिनियन, यू कैन एग्री और डिसएग्री, हमें जरूरत है कि अगर हमारे सिपा सालार साहब अफगानिस्तान के साथ डिप्लोमेसी में डायरेक्टली इन्वॉल्व होते, अपनी प्रेजेंस दिखाते, खुद जाते, तो मैं समझता हूं कि ये एक दिन में ताल्लुकात हमारे कहां से कहां पहुंच जाते। डू यू एग्री मुशाहिद साहब? नहीं, नॉट क्वाइट। ठीक, मैं आपसे मुद्दबाना इख्तलाफ करूंगा। जी सर। मैं समझता हूं कि अफगानिस्तान इज मोर ट्रिकी देन दैट। अफगानिस्तान में इसलिए ट्रिकी है कि अफगानिस्तान की माजी की हमारी पॉलिसी फेल हो गई है, वो गलत पॉलिसी थी। वी टॉक्ड ऑफ स्ट्रेटेजिक डेप्थ। फिर एक ज़माना था, मैं खुद मौजूद था, आप कहते हैं खबर दें, 5 जुलाई 2022 को इमरान खान की गवर्नमेंट नहीं थी, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ थे और हमें नेशनल सिक्योरिटी ब्रीफिंग दी गई जिसमें जनरल बाजवा थे, जनरल फैज़ कोर कमांडर पेशावर थे और जनरल नदीम अंजम DG ISI थे। और उन्होंने कहा कि हमने फैसला किया है कि हम गुफ्तगू शुरू करेंगे, टॉक्स विद द TTP, और उसकी क्या ज़रूरत है, क्या अफादियत है, फलाना फलाना फलाना। उसमें कुछ लोगों ने इख्तलाफ किया, जिसमें मैं भी शामिल था, बिलावल भुट्टो भी शामिल था, मोहसिन दावर भी शामिल था, सेनेटर मुश्ताक भी शामिल थे। ये 3-4 लोग थे, यू कैन काउंट ऑन द फिंगर्स ऑफ वन हैंड। और बल्कि मैंने कहा कि आप मुज़ाकरात करें, हु आर योर गारंटर्स? तो जवाब मिला कि जी गारंटर्स तो अफगान तालिबान हैं TTP के, इस टॉक्स के। तो हमारी जो शॉर्ट साइटेड पॉलिसीज थी, उसमें मैंने मिसिंग पर्संस का भी इशू रेज किया। बाय द वे, जनरल बाजवा से मैंने क्वेश्चन किया, आर्मी चीफ थे, कि ये जो मिसिंग पर्संस हैं बलोचिस्तान के या खैबर पख्तूनख्वा के या किसी और सूबे के भी हों, ये एक धब्बा है पाकिस्तान पर, इट्स अ ब्लैक स्पॉट। मैं कहा पाकिस्तान वो मुल्क है जो जमहूरियत की पैदावार है, जिसके लीडर बानी कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने
امپیریل لیجسلیٹو کاؤنسل میں جو تھا بھگت سنگھ، جس کو برٹش ٹیررسٹ کہتے تھے، اس کے لیے آواز اٹھائی تھی کہ اس کے بھی ہیومن رائٹس ہیں. تو میں کہا ہمارا تو ڈی این اے میں ہے انسانی حقوق کی حفاظت اور جمہوریت کی پاسداری. تو یہ بلیک یہ جو ہے مسنگ پرسن، تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ اس کا حل یہ ہے. تو میں نے کہا، اس کو پرائم منسٹر تھے شہباز صاحب، اس وقت بھی تھے، میں نے کہا شہباز صاحب سیز دا مومنٹ، یہ قانون سازی کریں جو کہہ رہے ہیں فوج والے، اور یہ تاکہ مسئلہ ختم ہو. لیکن پتہ نہیں اس کے بعد بات ہی ختم ہوگی، نہ وہ خوف اتنا ہے بات نہیں کر سکتے. گورنمنٹ والے خود خوف زدہ ہیں اور وہ اپنے سائے سے ڈرتے ہیں. تو یعنی سر ترکیہ میں استنبول کے اندر ڈیڈ لاک کریٹ ہو چکا ہے ہماری نیگوسیشن میں. یعنی ٹرکی بھی کہہ رہا ہے کہ مذاکرات کرو، دوحہ بھی کہہ رہا ہے مذاکرات کرو، قطر، لیکن انڈین انفلوئنس اور پیسہ اس قدر طاقتور ہے کہ افغانستان لگ یہ رہا ہے کہ انڈیا کی سائٹ پہ چلا جائے گا، which will have serious consequences for us. لگ یہ رہا ہے کہ یہ جو دورہ ہوا ہے ان کے وزیر خارجہ کا ایک ہفتے کا، اس میں کافی ایک اسٹریٹیجک ری الائنمنٹ ہوئی ہے کابل رجیم کی، اور ان کی جو ہندوتوا جو ہیں، جو اسلام دشمن اور پاکستان دشمن حکومت ہے ہندوستان کی، ان کے ساتھ اب کافی گٹھ جوڑ بڑھ رہا ہے. لیکن ہم بھی اپنا ہوم ورک ٹھیک کریں. دیکھیں ہماری کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی نہیں ہے پاکستان میں. ہم نے ایک باڑ بنائی تھی افغانستان پاکستان بارڈر میں جو 2600 کلومیٹر لمبی ہے. وہ باڑ کیا کام کر رہی ہے؟ کیوں نہیں روکتی ٹیررسٹ کو؟ اور ٹیررسٹ اگر آتے ہیں تو آپ اس کا کریں ازالہ. اور باقی ہم نے جو کوشش کی ہے صرف بومبنگ وغیرہ سے، تو افغان کی جو حکومت ہے دے یوز ٹو بومبز اینڈ ڈرونز، ان کو اتنا فرق نہیں پڑتا. تو اس میں میرے خیال میں ریجنل اپروچ کی بھی ضرورت ہے. جو افغانستان کے 6 ہمسائے ہیں، پاکستان، ایران، چائنا، ترکمانستان، ازبیکستان اور تاجکستان، پلس رشیا اور امریکہ، ہم ان کو بھی اپروچ کریں تاکہ ایک ریجنل اپروچ ہو. سب کے گلے شکوے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین اپنے ہمسائے کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے. تو ہماری جو گلہ شکوہ ہے افغان رجیم کے ساتھ وہ جائز ہے کہ ان کی سرزمین دہشت گردی کے لیے ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے. اس کو روکنا ہمارا فرض ہے، اور اس کے لیے ہمیں ایک ریجنل اپروچ کی ضرورت ہے. صرف ملٹری یوز آف فورس سے کام نہیں بنے گا. بالکل ٹھیک سر. ایک اور امپورٹنٹ کویسچن، ہر پاکستانی کی دل کی آواز، فلسطینی بھائی بہن ہمارے جنہوں نے 2 سال تک اسرائیل کے مظالم سہے، برداشت کیے، جینوسائیڈ، نسل کشی اب بھی تقریباً جاری ہی ہے. سیز فائر کے بعد بھی اسرائیل نے بہت دفعہ ان کے اوپر گولیاں برسا دی ہیں، لوگوں کی جانیں لی ہیں. آج یہ خبریں آتی ہیں سر کہ مسجد اقصیٰ کی بنیادیں کھوکھلی ہو گئی ہیں. یہ خبریں دی جا رہی ہیں اسرائیلی میڈیا کی طرف سے، اور یہ دی اس لیے جا رہی ہیں کہ وہ کہیں گے کہ خود مسجد اقصیٰ نیچے گر گئی، ہم نے تو نہیں گرایا. پلان ان کا یہ بڑا پرانا ہے سر کہ دجال کا پیلس وہاں بنانا ہے. یہ بھی خبریں آ رہی ہیں سر کہ آذربائیجان، انڈونیشیا اور پاکستانی فورسز مل کر ایک انٹرنیشنل فورس بنائیں گے بیکڈ بائی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، جو غازہ میں داخل ہوگا اور وہاں پہ پیس قائم کرے گا، ڈیولپمنٹ کا کام کرے گا، بہتری لے کر آئے گا. اور یہ وہ خبریں ہیں مشاہد صاحب جو اسرائیلی میڈیا آؤٹ لیٹس کی طرف سے ریلیز کی جا رہی ہیں. میں چاہوں گا آپ ان دونوں پہ کمنٹ کریں سر. پہلے تو میں فلسطینی عوام کو، بچے بچیاں، مرد اور سب کو سلام پیش کرتا ہوں. انہوں نے جس جرأت کے ساتھ اسرائیلی بربریت کا مقابلہ کیا ہے، یہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. وی سلوٹ the Palestinians for their struggles.